रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह में आपको खुशामदीद कहते हुए खुदावंद मताल से दुआ को परवरदिगार आपकी हर सुबह को बखैर करे, हर शाम बखैर करे। दुनिया के किसी कोने में कहीं भी कोई भी मोमिन मोमिना मुसलमान किसी भी वजह से परेशान है, रिस्क की हो, सेहत की हो, औलाद की हो, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह के इम्तिहान का वास्ता, बीमारी करबला की बीमारी का वास्ता, हर मोमिन मोमिना की हर परेशानी इन्हीं बीबी राइमा का सदका दूर हो, आमीन सुम्मा आमीन। आज जुम्मे का दिन है और माह शबान मुअज़्ज़म का जो विलादत बासआदत का भी माह है, अपने इख्तिताम की तरफ और हम दाखिल हो रहे हैं उस मुबारक महीने में जो खुदा से मंसूब और खुदा उसका मेज़बान। तो आप सबको आज के जुम्मे के दिन की भी मुबारकबाद। साथ साथ में हम दुआ गो हैं कि परवरदिगार ये जुम्मा हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में हम ताजील का बाइस तो बने और काश ये जुमा हम आवाज़ सुन सके और अपने अमाल से इतने बेहतर हों कि हम लब्बैक भी कह सके, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। कैंपेन हमने शुरू किया आपके लिए ही, क्योंकि देखिए मैं तो हमेशा कहती हूँ जो हम देंगे वो अपने लिए देंगे। बारगाहे परवरदिगार में आप किसी को नहीं दे रहे हैं, ना किसी शख्स को दे रहे हैं, ना किसी की और दुनियावी नाम को दे रहे हैं, आप दे रहे हैं अहले बैत को, क्योंकि ये चैनल अहले बैत के नाम पे है। 110 की हमने आपसे रिक्वेस्ट की है और मुझे तो देखिए आप 4 या 5 दिन हो गए और अभी सिर्फ 3 मेंबर हमारे तक आए हैं। हमें तो 313 चाहिए और 313 की अदद पे कौन दाखिल नहीं होना चाहता। तो कोशिश कीजिए कि इस माह में अपने लिए भी और अपने मरहूमीन को याद रखते हुए उनके लिए सदका जारिया का इंतज़ाम कीजिए। आज हम करेंगे, कल इंशाल्लाह हमारी औलादें हमारे लिए करेंगी इंशाल्लाह। आज भी इस्तक़बाल माह मुबारक रमज़ान के हवाले से प्रोग्राम है और बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करती मौला इनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा करे, परवरदिगार इनको सलामत रखे, इनके खानवादे को, इनके अहल-ओ-याल, इर्द-गिर्द के तमाम मोमिन मोमिनात को इनको सलामत रखे परवरदिगार। आज फिर मुझे ज्वाइन किया है और इंशाल्लाह माह मुबारक रमज़ान में भी डेली जो पहला पोर्शन है उसमें आपके साथ मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहिबा ही होंगी। आज भी ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत जुम्मतुल मुबारक की इन मुबारक सातों की मुबारक, क्योंकि अभी आप और मैं इस उम्मीद के साथ हैं कि इंशाल्लाह मेरे रब ने चाहा तो आज ही का दिन हमारे इमाम के ज़ुहूर पुरनूर का दिन हो और हम उनकी आवाज़ को सुने और उनकी आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहें। माफ़ कीजिएगा। तो जी इलाही फरा आमीन इलाही। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत दुआ के इंशाल्लाह इंशाल्लाह आवाज़ भी सुने और हम हमारे बच्चे हम सब उस पे लब्बैक कहकर उस फौज का इलाही हिस्सा बन। आमीन, इलाही आमीन। क्योंकि जब शब जुम्मा से ये ख्वाहिश ज़्यादा ज़ोर पकड़ लेती है कि मालिक आज की शब में तेरे इबादत की, तेरी महबूब हस्तियों के साथ तवस्सुल करके तेरी बारगाह में कुर्ब हासिल करने की कोशिश की। परवरदिगार ज़माना पूरा शोभ है, करीम हाँ, सुबह सादिक की जो जुम्मतुल मुबारक का दिन हो, उस दिन अपनी हुज्जत के ज़ुहूर की आवाज़ हमारे कानों को सुना दे और इस ज़बान को लब्बैक कहने की तौफ़ीक अता फ़रमा दे और हमें वो ताकत अता फ़रमा दे कि हम चश्म ज़दन के अंदर अपने इलाही ईमान की आमीन खिदमत में इलाही पहुँच जाएँ और उनके इलाही अवान-ओ-अनुसार में शामिल हो जाएँ। आपने ऐलान इलाही। किया कि 313 अफ़राद आपको चाहिए हैं और यहाँ 313 के लिए 110, ये छोटे, ये ज़रूरी नहीं है कभी कोई ये समझे कि ये कोई इमोशनली ब्लैकमेल की सॉरी माफ़ कीजिएगा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हम्दो सना उस ज़ात बारी ताला के लिए जो अला बेशक कुल्ले शैइन कदीर, बेशक शाहरगे गर्दन से ज़्यादा बेशक। करीब, कुन कहता है क्या फ़यकून बात। हो जाता है। वो करीम कि जो अपने बंदों को 70 माओं से ज़्यादा बढ़कर चाहता है। मालिक, हमारे साथ वो सलूक ना करना कि जिसके हम अहल हैं, बल्कि करीम वो सलूक करना कि जिसका तू अहल है। और तमाम दुरूद व सलाम करीम तेरे महबूब बंदे मोहम्मद मुस्तफ़ा और उनकी बरगुज़ीदा आल के लिए
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहुम। जुम्मतुल मुबारक की ये मुबारक साथ हैं और आपने अपने प्रोग्राम के आगाज़ में भी गुज़ारिश कर दी माफ़ कीजिएगा कि कौन है कि जो अ, अवान व अंसार में शामिल होना चाहता है, तो कहीं कोई इस बात को ये ना समझ ले कि अहले बैत टीवी वाले या फरा काज़मी या ज़हरा ज़ैदी इमोशनली ब्लैकमेल कर रहे हैं, ये ऐसी बात नहीं है। बल्कि छोटे-छोटे से काम ऐसे कि जो हम सरअंजाम देंगे, वही मुकदमा बनेंगे इमाम के इंशा हमारे अवानो-अनुसार में शामिल होने के। क्योंकि इंशाअल्लाह। आप जहाँ कहीं भी खर्च करें, आपको जहाँ आपका दिल मुतमईन हो कि यहाँ पर दीन का काम हो रहा है, गरीबों की मदद कीजिए, मिस्कीनों की मदद कीजिए, असीरों की बेशक, मदद कीजिए, कैदियों को रहा कराइए, इमाम बारगाह अब चूँकि और मसाजिदें कि जो आज उस तरह से आबाद नहीं हैं कि जैसे गुज़िश्ता अयाम में और सालों में हुआ करती थीं, तो अब अल्लाह सुब्हान तआला का कितना लुत्फ़ व करम है कि उस परवरदिगार ने अहले बैत टीवी के नाम की एक इमाम बारगाह, एक मस्जिद हमें अता कर दी कि जिस पर हम बहल चूँकि अभी पूरी दुनिया के हिसाब से तो अज़ान नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम लंदन के हिसाब से अज़ान को सुनते भी हैं और फिर जमात को देखते भी। नमाज़ हमारे भी घर में तकबीर की आवाज़ गूंजती है और बहुत सारी ऐसी बातें कि जो हम सुनते हैं और उसकी तरफ फिर हम सब मुतवज्जा हो जाते हैं। तो इस इमाम बारगाह को विस्फोट कीजिए अपने मरूमीन के लिए, अपने लिए ज़ादे राह इकट्ठा कीजिए कि जो अपने हाथ से खर्च किया, वही आपके और मेरे काम आएगा। जो इस वजूद से खुदा की बारगाह में बंदगी का इज़हार किया, वही हमारे लिए ज़ादे राह है। और सुभान माशाल्लाह बहुत सारे आप समेत उलमाए कराम, हमारी बहनें, ख़्वारान बहुत अच्छे खूबसूरत काम कर रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह। आज मेरे कुछ बुज़ुर्गान ने मुझे कॉल की, अल्लाह सुब्हान तआला उन्हें सलामत रखे। वो कह रहे थे इलाही कि हम तो एक अरसे से अपनी बुज़ुर्गी की वजह से इमाम बारगाहों में, मसाजिदों में नहीं जा सकते थे, तो हर वक़्त हम अहले बैत टीवी लगाकर बैठ जाते हैं और हर वक़्त दुआएँ निकलती हैं। तो मैंने कहा मालिक आज रोज़े जुम्मा है करीम, मेरे इन बुज़ुर्गों को और सबके बुज़ुर्गों को सलामत रखे क्योंकि इलाही ये खुदा की तरफ से एक ब्लेसिंग है कि जो रब्बे बेशक, कायनात ने हमें हम जैसे लोगों में जैसे मेरे वालिदैन नहीं हैं, आपके वालिदैन नहीं हैं और बहुत सारे ऐसे हैं, लेकिन अगर हमारे खानवादे के कुछ बुज़ुर्गान मौजूद हैं और हमारे लिए दुआ कर रहे हैं, तो ये भी उस तकबीर, परवरदिगार का लुत्फ़ व करम बहुत करीम उन सबको सेहत व सलामती के साथ रखे, उनका साया इलाही हमारे सरों पर सलामत रखे इलाही क्योंकि इलाही अल्लाह करीम भी उस कौम और मिल्लत के ऊपर अज़ाब नाज़िल नहीं करता कि जहाँ पर कुछ बुज़ुर्ग अफ़राद होते हैं, खुदा लाज करता है कि उनके सर की सफ़ेदी के ऊपर, उनके जिस्म की हाँ, नकाहत के ऊपर, उनके सुभान चेहरे की ज़माने की झुर्रियों के ऊपर और खुदा उस अल्लाह, कौम में उन लोगों पर अज़ाब नहीं करता कि जिनके दरमियान में बुज़ुर्ग होते हैं और सुभान काबिले लाइक तहसीन है वो अफ़राद कि जो अपने बुज़ुर्गों का अदब करते हैं, ख़याल करते हैं और ये हुक्मा कहते हैं बाअदब, बानसीब, बेअदब, बेनसीब। तो बेशक, अपने बेशक, नसीबों के लिए अपने गिरदोनवा में देखिए कि जहाँ बेशक, परवरदिगार ने हमें ये ऐसे बुज़ुर्गान अता कर दिए और दुआ करने वाले कुछ हाथ हैं कि जो हमारे लिए दुआ करते हैं और ज़माने की सख्तियों से अल्लाह करीम उनके माँगने की वजह से हमें महफूज़ फ़रमाता है। इंशाअल्लाह, फ़रा इंशाअल्लाह, बिल्कुल। जी, कुछ आपको भी मौका मिलना चाहिए बोलने का क्योंकि जब मैं बोलना शुरू कर देती हूँ तो माज़रत ख़्वाह हूँ कि तमाम वो तमाम अफ़राद के जो हमारे साथ फ़ेसबुक पर अहले बैत टीवी पर देख रहे हैं और बहरहाल फ़रा कुछ कहना चाहें? सुनना जी, चाहूँगी। बहुत खूबसूरत आपने बात की कि आज जैसे आपने बुज़ुर्गों की अपने उन लोगों की बात की जो दुआएँ कर रहे हैं। यकीन कीजिए कि मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि जब तक हम पाकिस्तान में थे, अगर घर के करीब कोई मस्जिद या इमाम बारगाह नहीं है तो कानों में वो अज़ान
जो दिल से बंदा इंसान या मोमिन सुनना चाहता है, हमें नहीं मिलती थी सुनने को, क्योंकि ज़ाहिर है हम उसमें नहीं है, अक़लियत में हैं हम लोग वहाँ, तो बहुत कम हमारी मसाजिद की तादाद है। लेकिन यहाँ पे अपने घरों में वो अज़ान का सुनना भी, मैं तो कहती हूँ एक यही नेमत अगर अहले बैत टीवी से जो हम हासिल कर रहे हैं, अपने बच्चों के कानों में वो आवाज़ें जो यहाँ पे मयस्सर हो ही नहीं सकती, तो शुक्र करें परवरदिगार का और एहसास करें और इसकी अहमियत को और इम्पोर्टेंस को जाने, जो मेरे लिए और मेरे बच्चों और आने वाली नस्लों के लिए ज़रूरी है। जी, बहुत शुक्रिया। बेशक। फ़रा और चूँकि माह बारक रमज़ान की आज चाँद रात भी है और बहुत सारी जगह पर माह बारक रमज़ान की आज पहली तारीख़ हो चुकी है। जी, जी, इसलिए आपका ये जो माह बारक रमज़ान का प्रोग्राम है वो तो इंशाअल्लाह ताला कल से आप शुरू करेंगी और जी, पाकिस्तानी टाइम से हम सवा 5 बजे या साढ़े 5 बजे इंशाअल्लाह ताला इंशाअल्लाह, ऑन एयर होंगे। तो फ़रा मैं इंशाअल्लाह। एक तो आपके तवस्सुल से अहले बैत टीवी और फ़ेसबुक के थ्रू आज की शब के अमाल, क्योंकि जो जी, नमाज़ ज़रूर। थी वो मैंने कल भी रिपीट की थी, बड़ी तेज़ी से जी, रिपीट करती चली जाऊँ कि आज की रात में 4 रकत नमाज़ें कि जो पहली माह बारक रमज़ान की शब की रात की नमाज़ें हैं। 2-2 रकत करके ये नमाज़ पढ़नी है। हर रकत के बाद अलहम्द के बाद 15 मर्तबा सूरह तौहीद की तिलावत है। ये तो आज की शब की है और इसी तरीके से जब माह बारक रमज़ान का पहला दिन नमूदार हो, ये बड़ी बरकतों वाला, रहमतों वाला, मग़फ़िरत वाला है कि इस दिन परवरदिगार ने जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया अपने बंदों को। हर रात परवरदिगार 1 लाख से ज़्यादा बंदों को निजात का परवाना अता करता है, जहन्नुम के दरवाज़े को उनके ऊपर बंद कर देता है। अब उसकी मेज़बानी का सिलसिला आज की शब से शुरू हो चुका है। अब कौन है कि जो उसकी रहमतों और बरकतों और मग़फ़िरत के परवाने को अपने दामन में ले ले। जब माह बारक रमज़ान का पहला दिन है, तो पहले दिन जब सुबह नमूदार हो, क्योंकि आप सब सहरी खाकर और उसके बाद कलाम इलाही की तिलावत और दुआएँ पढ़ के सो जाते हैं। आम तौर के ऊपर फिर इंसान थोड़ा-सा ताख़ीर से बेदार होता है। जी, तकरीबन कमोबेश 9, 10, 11 बजे का टाइम हो जाता है। उसमें उठने के बाद फ़ौरन ही उस दिन माह बारक रमज़ान के पहले दिन का गुस्ल कीजिए और फिर उसी के साथ जहाँ गुस्ल करें और साथ में जब पानी सर पर डालें, दाएँ तरफ डालें, बाएँ तरफ डालें, तो साथ-साथ ये कहते चले जाएँ, परवरदिगार मैं माह बारक रमज़ान के गुस्ल करता हूँ कुर्बतन लिल्लाह। परवरदिगार मेरी जिस्मानी, रूहानी, नफ़्सानी बीमारियों को दूर कर दे कि तू अपने बंदों को बेहिसाब अता करता है। जितना भी सुभान खैर अल्लाह। इस माह में तूने अपने बंदों के लिए मुकर्रर किया है, इस खैर में मेरा हिस्सा ज़्यादा बढ़ा दे, मेरी जिस्मानी बीमारियों को दूर कर दे, मेरी रूहानी बीमारियों को दूर कर दे, मेरी नफ़्सानी ला बीमारियों को दूर कर दे। ज़मीनी, आसमानी, अर्ज़ी, समावी, दाएँ-बाएँ और शैतानी, शर शैतान, शर इंसान, परवरदिगार उन सब से मुझे महफ़ूज़ कर दे और मुझे अपनी पनाह में ले ले। ये बस कुछ जुमले होते हैं कि गुस्ल करते हुए इंसान इन बातों को कहता रहे और उसके बाद वैसे तो कहते हैं कि आब जारी में उससे पानी से गुस्ल करें, लेकिन जो भी पानी मिलता है और फिर उसके बाद गुस्ल करने के बाद जब आपका सर सूख जाए तो फिर चंद पानी, वैसे तो अब आजकल में आब-ए-नीसा अगर मौजूद हो, नहीं है तो कोई भी पानी अगर मौजूद हो, बहुत सारे घरों में आब-ए-ज़मज़म मौजूद होता है, तो कि आब-ए-ज़मज़म को लेकर अपने सर के ऊपर 3 छींटे मारें, अपने चेहरे के ऊपर और उसमें थोड़ा-सा अर्क गुलाब भी मिला लें और ठीक है। सर के ऊपर 3 छींटे मारें और इसी तरीके से अपने चेहरे के ऊपर 3 मर्तबा, बल्कि जब ये छींटे डाल रहे हों तो कुल औज़ु बिरब्बिन नास भी ज़रूर पढ़ें और उसको अपने चेहरे पर इसी तरह से अपने दाएँ काँधे के ऊपर और बाएँ काँधे के ऊपर भी
ان پانی کے چھینٹوں کو ماریں۔ یہ ماہ مبارک رمضان المبارک کا پہلا دن کا عمل ہے، اسے ضرور کیجیے، کیونکہ اگر زندگی میں پورے سال میں کچھ بیماریاں ہیں اور اسی طرح سے بہت سارے دشمن ہوا کرتے ہیں کہ جو جادو ٹونے نظر ہر چیز سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس عمل سے کیونکہ یہ ماہ مبارک رمضان کی آمد کے لیے آپ تیاری کر رہے ہیں، اچھا پھر آب زمزم سے کریں گے، اور اگر یہ نہیں ملتا ہے تو کوئی بھی پانی لے لیجئے، اور پھر اس کے بعد چہرے سر کے اوپر، پھر چہرے کے اوپر، پھر دائیں اور بائیں کاندھے کے اوپر آپ اس کے چھینٹے ماریے، اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ 3 گھونٹ لے کر درود پڑھتے ہوئے کہ درود بر حسین اور لعنت بر یزید کہتے ہوئے چھوٹے چھوٹے گھونٹوں سے 3 گھونٹ پی لیجئے۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا اور اپنے گھر والوں کو بھی اس بات کی طرف متوجہ کیجیے گا، کیونکہ کچھ اعمال اور کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں انہیں سر انجام دینے سے ان کے بہت زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا اجر و ثواب اور اس کی بلیسنگ ملا کرتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے کہ صبح کے وقت میں اگر آپ روزانہ نیم گرم پانی پورا 1 گلاس بھر کے پی لیں تو وجود کے اندر آپ کے ایک خاص توانائی ملتی ہے۔ اسی طریقے سے جب ماہ مبارک رمضان المبارک میں کہ جب آپ سحری کے لیے، اسی لیے کہ سحری ضرور کچھ نہ کچھ لینی چاہیے، اگر کچھ بالکل نہ ہو تو بالکل 1 گھونٹ پانی ہی، کیونکہ جب وہ پانی بھی جب پئیں گے تو پروردگار نے اس میں ایک ایسی طاقت رکھی ہے، ایسی روحانیت رکھی ہے۔ حالانکہ سحری کھانا واجب نہیں ہے، روزہ رکھنا واجب ہے، لیکن بے شک تاکید ہے، اور اس کے اوپر خاص طور کے اوپر ائمہ علیہ السلام نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد گرامی ملتے ہیں کہ ضرور کچھ نہ کچھ سحری کے وقت میں لیں، کیونکہ اس وقت میں کیونکہ جب لیتے ہیں تو ایک تو اسے اپنا خدا یاد آتا ہے کہ مالک کیا میں روزہ رکھتی ہوں کریم تیری خوشنودی اور رضا کے لیے، تیرے قرب کے لیے، تاکہ تو مجھے اپنے صاحبان تقوی افراد میں، متقی لوگوں میں شامل کر دے۔ تو یہ کچھ بڑھیا بالکل انسان اپنے خدا کے ساتھ راز و نیاز کرتا ہے تاکہ اس کی روحانیت کی اور اس کی وہ پرواز کہ جو اسے اپنے رب کا قرب عطا کرتی ہے اور اسے اپنا مقام دکھاتی ہے، کیونکہ اس ماہ مبارک رمضان میں آپ کا یہ کل سے تربیتی پروگرام بھی شروع ہو جائے گا، انشاء تو انشاءاللہ اس میں بھی ہم اس کی طرف ڈسکشن کریں گے، کیونکہ جو ماہ مبارک رمضان کی نمازیں اور جو دعائیں ہیں، ہر جی دعا کے اندر جہاں ائمہ علیہ السلام نے ان دعاؤں کو تعلیم کیا ہمیں، اس دعا کے اندر بڑے بڑے عناوین ہیں، بڑے بڑے پیغام ہیں کہ اگر ان بے شک پیغاموں کی طرف ہم متوجہ ہو جائیں تو یقین جانیے کہ ہم آج کے زمانے میں کہ جہاں 1400 برس کے بعد خدا نے ہمیں لباس حیات دے کر اس روئے ارض کے اوپر بھیجا ہے، تو ہم وہ مکاشفہ اور وہ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے 1400 برس میں سید اسلام اللہ کے گھر میں رہنے والی کنیزیں اور مولا متقین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے غلاموں کو خدا نے وہ کرامت عطا کی تھی۔ اور دیکھیے کہ جہاں سورہ جمعہ، آج سورہ جمعہ کی تلاوت ضرور کیجیے گا، کیونکہ سورہ جمعہ میں بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اب آج کل تو جمعے نہیں ہو رہے ہیں، لیکن اپنے گھر میں انسان خوش اور خضوع کے ساتھ اس دن کو اس طریقے سے گزارے، کیونکہ یہ عید کا دن ہے، یہ بے شک دعاؤں کی مستجابی کا دن ہے، یہ آپ کے امام کے ظہور کا دن ہے، تو اس میں غسل کرنا، کیونکہ معصومین علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ جمعۃ المبارک کے دن کے غسل کے لیے کہ اگر تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں اور تمہارے پاس پانی نہیں ہے تو ادھار لے کر، پیسے لے کر، کسی بھی بے شک طریقے سے بالکل پانی کا انتظام کرو اور پھر اس کے بعد غسل کرو، کیونکہ جمعۃ المبارک کے دن کا غسل بیماریوں سے نجات دیتا ہے، سحر و باطل جتنی بھی ایسی چیزیں ہیں ان سب سے جمعۃ المبارک کے غسل کرنے والے کو اللہ کریم اپنے حفظ و امان میں رکھ لیتا ہے۔ اور جہاں جمعۃ المبارک کی یہ بلیسنگ، یہ رحمتیں، یہ برکتیں، اور جمعے میں کہ جہاں ہم اس ہستیوں کا تذکرہ کرتے ہیں، ان کا ذکر کرتے ہیں کہ جن کے وجود سے پروردگار نے اس روئے ارض کے اوپر سے تمام بلاؤں کو ہٹایا ہوا ہے۔ آج اگر کرونا وائرس ہے
تو ہم تو قیامت سے نہیں ڈرتے، کیونکہ قیامت آ نہیں سکتی کہ ہمارے امام زمانہ نے آنا ہے۔ ہمیں کیا بے ڈراؤ شک گے ان چیزوں بے سے، شک کیونکہ ہم تو اپنے ہر آن اس چیز کے منتظر ہیں، کیونکہ جن کا امام وقت کے امام موجود ہیں، تو جمعۃ المبارک کے دن میں اپنے وقت کے امام سے توسل کرتے ہوئے کہ یا حجت الخدا، یہ یا امام زمانہ ادرکنی ادرکنی ادرکنی، کیونکہ جمعۃ المبارک کے دن میں 2 رکعت نماز، اول تو 4 رکعت نماز، یہ جعفر طیار کی، جسے صلاۃ التسبیح بھی کہا جاتا ہے، کہ جس میں 300 مرتبہ 2 رکعت کر کے نماز پڑھی جاتی ہے، اور ہر جی رکعت میں، پہلی رکعتوں میں اور دوسری رکعت میں جب قیام میں ہوتے ہیں تو 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ واللہ الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھا جاتا ہے۔ یہ پوری ترتیب ہے، بارہا جی چونکہ اسے مومنین پڑھتے بھی ہیں، تو میں دوبارہ اسے ریپیٹ کرنا نہیں چاہتی ہوں، لیکن یاد دہانی کرانا چاہتی ہوں، کیونکہ یہ عید کا دن ہے۔ اس دن میں زیادہ سے زیادہ بلیسنگ اپنے دامن بے میں اکٹھی کر لینی چاہیے۔ 1400 شک برس کے بعد کہ جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کلام نے اپنے محبوب کو سورہ جمعہ میں یہ ارشاد فرماتے ہوئے کہ جہاں ہم نے تمہیں بھیجا آخرین تک کے زمانے کے لیے، ہر زمانے کے لیے ہم نے تمہیں بھیجا، اور رسول پاک ایک مرتبہ اپنے صحابہ کرام کے درمیان میں بیٹھے ہوئے تھے، اور گویا ہوئے کہ میں سلام بھیجتا ہوں اپنے صاحبوں کے اوپر، اپنے بھائیوں کے اوپر، تو صحابہ کرام کہنے لگے یا رسول اللہ، کیا آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے بھائی ہیں؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم گویا ہوئے اور فرمایا کہ میں انہیں بھیج رہا ہوں کہ جو میرے بعد آنے والی تا قیامت تک کی امتیں ہیں، نہ ان کے درمیان میں ان کے نبی ہوگا، نہ ان کے درمیان میں ان کا امام ہوگا، لیکن ان کے ہاں ایمان کی طاقت اتنی ہوگی کہ وہ اپنے ہاں امام کو بھی حاضر و ناظر جانیں گے، اور جب تکبیر کی آواز میں یہ کہیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ، تو میری رسالت کی گواہی ایسے دیں گے کہ جیسے مجھے وہ حاضر اور ناظر جان رہے ہیں۔ وہ تکبیر ہاں کی گواہی ایسے دیں گے، خدا کی وحدانیت کی گواہی ایسے دیں گے کہ جیسے ہاں خدا کو حاضر اور ناظر جان رہے ہیں۔ ہاں تو 1400 برس کے بعد آج ہم اس ایمان اور یقین کے ساتھ اہل بیت ٹی وی کے ذریعے اور جس بھی وسائل سوشل میڈیا کے جو بھی اللہ کریم نے ہمیں عطا کیے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک خدا نے ایسے وسائل عطا کر دیے کہ ہم خود تو عبادت کر ہی رہے ہیں اور دوسرے لوگوں کو بھی اس کی طرف متوجہ کر رہے ہیں۔ اور بے شک چونکہ اس ماہ کی بلیسنگ اس صورت میں حاصل کرنی کہ آج ہی سے ایک خوشی کی کیفیت ہے کہ پروردگار تو نے یہ مواقع عطا کیے کریم، اب اس مہینے کی حقیقی معنوں میں ہمیں جتنی برکات اور فیوز ہیں انہیں ہمارے دامنوں میں عطا کر دے۔ یا مولا متقیان کی ان دعا کے جملے کہ جہاں آج کی شب سے روزانہ اپنے تاکیبات نماز کے اندر اگر اس دعا کو، مختصر سی دعا ہے، میں ریپیٹ بھی کر دیتی ہوں کہ پروردگار تو سمیع بھی ہے، تو بصیر بھی ہے، کریم تو شاہ رگے گردن سے زیادہ قریب ہے، تو سنتا ہے سب کی دعا کر کے دیکھو، تم اپنے نصیبوں کو آزما کر دیکھو۔ اور جہاں اللہ مولا متقیان ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے جہاں نزول قرآن کا مہینہ ہے، بہار قرآن کا مہینہ ہے، ایک کلام الہی کی تلاوت، ایک آئے مبارک کی تلاوت کا ثواب اللہ کریم اتنا عطا کرتا ہے کہ جیسے پورے کلام الہی کی تلاوت کی۔ تو یہاں مولا فرماتے ہیں کہ اے میرے معبود، میرے سینے کو قرآن کے لیے کشادہ کر دے، یعنی ہاں یہ مولا اپنے رب کے ساتھ دعا کرتے ہوئے ہمیں تعلیم کر رہے ہیں کہ اے میرے ہاں پروردگار، اے میرے رب، اے میرے خالق، اے میرے مالک، میرے دل کو، میرے سینے کو کشادہ کر دے اپنے کلام کی تلاوت کے لیے، میرے مدد، میرے جسم کو، میرے بدن کو قرآن پر عمل کرنے کے لیے اللہ آمادہ کر دے کہ میرا وجود قرآن کے احکامات کے اوپر عمل کرے، اور میرے کریم پروردگار میری آنکھوں کو اپنے قرآن سے روشن کر دے،
میری زبان کو قرآن کو پڑھنے کے لیے آسان کر دے، سہل کر دے، اور جب تک مجھے زندہ رکھے اس میں میرا مددگار کہ نہیں ہے کوئی حرکت و قوت سوائے تیرے۔ مولا متقیان کی یہ مختصر سی دعا ہے، روزانہ اس کو بھی ہم پڑھیں گے کہ حقیقی انشاءاللہ معنوں میں جہاں مولا یہ دعا مانگ رہے ہیں، مولا کی ولایت کے اقرار کرنے والوں کو ان کی سیرت پر، کہ جہاں مولا نے کہا کہ مجھے گرمیوں کے روزے پسند ہیں، سردیوں کی راتوں کی عبادتیں پسند ہیں۔ ماہ مبارک اپنا رمضان کی جو آج کی شب کی نماز تھی وہ میں نے آپ کو بتائی دی، جی اور جو بالکل پہلے دن کے ماہ مبارک رمضان المبارک کے روزے کی دعا ہے، ان دعاؤں کے اندر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ اسرار، وہ رموز اور وہ مقبولیت رکھی ہے، کیونکہ ایک دعا ہم اپنے انداز میں مانگا کرتے ہیں، اور کچھ دعا ہم اس انداز میں مانگتے ہیں کہ جہاں حقیقی معنوں میں جو تعلیمات محمد و آل محمد کے ذریعے سے ہمیں ملی ہیں تو وہ انداز اور ہوا کرتا ہے، اور جو ہم اپنے انداز میں مانگتے ہیں وہ انداز اور ہوا کرتا ہے۔ یہاں کے آج کے دن کی یعنی کہ ماہ مبارک رمضان المبارک کے پہلے دن کی دعا کہ جہاں پروردگار کی بارگاہ میں یہ دعا اس طرح سے مانگتے ہوئے کہ اے میرے پروردگار، ہم تیرے لیے، ثنا تیرے لیے، تو شارک گردن سے زیادہ قریب ہے، کریم۔ آج کے دن اے میرے اللہ، آج کا روزہ حقیقی روزے داروں جیسا قرار دے۔ میرا آج الہی کا روزہ یعنی ماہ مبارک رمضان المبارک کا پہلے روزے کے دن کہ جہاں صبح سے لے کر شام تک اور افطار تک اگر اس دعا کو ایسے مانگتے رہیں کہ پروردگار میرا آج کے دن کا روزہ حقیقی معنوں میں ایسے روزے داروں میں سے قرار دے کہ جن کا روزہ تیری بارگاہ میں قبول بھی ہے، مقبول بھی ہے، کہ جنہیں تو صاحبان تقوی قرار دیتا ہے۔ اور پروردگار میری آج کے دن کی عبادت کو ان عبادت گزاروں جیسی قرار دے کہ جن کی الہی عبادت تیری بارگاہ میں قبول ہے۔ اور پروردگار الہی آج کے دن مجھے غافل لوگوں جیسی نیند نہ دینا، بلکہ مجھے غفلت کی نیند سے بیدار کر دے، اور میرے اللہ آج کے دن میرے تمام گناہوں کو بخش دے۔ اے جہانوں کے پالنے والے، اے درگزر کرنے والے، مجھ سے اے گناہوں کو، اے صاحبان تقوی کو، اے پروردگار مجھے ان لوگوں میں شامل کر دے کہ جن کے الہی ساتھ تو نے اپنا لطف و کرم فرمایا کہ تجھ سے بڑھ کر الہی ارحم الراحمین کوئی نہیں، رحم کرنے والا۔ اور یہاں جہاں دعا کے ان حصے کہ اس میں آپ دیکھیے کہ کچھ چیزوں کی طرف خدا نے توجہ دلائی کہ جہاں پر ایک میرے آج کے روزے کو جو روزے دار ہیں، مطلب خدا کی بارگاہ میں دعا یہ مانگتے ہوئے کہ میرا روزہ ایسا ہو کہ جن کے حقیقی معنوں میں روزے کو پروردگار قبول کرتا ہے۔ اب حقیقی معنوں میں روزہ کیا ہے، اس کی طرف توجہ دینی ہے، کیونکہ روزہ سے بھوک اور پیاس کا روزہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ روزہ ہے کہ جس کے اندر میرا پورا وجود روزے دار ہو، میری آنکھ روزے دار ہو، میرے کان الہی روزے دار ہوں، میری زبان الہی روزے دار ہو، کہ جہاں الہی مولا متقیان خدا کے کلام ہی سے دعا مانگتے ہوئے توسل کے طور کے پر خدا کے بارگاہ میں اسی کے کلام کو ناطق قرآن پیش کر رہے ہیں، کہ جہاں کہا نا کہ مجھے اس مہینے کی برکات اور فیوز کو، کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں پروردگار اپنے بندوں کو، وہ تو ویسے بھی 70 ماہوں سے زیادہ بڑھ کر چاہتا ہے، لیکن ماہ بارک رمضان میں اس کی اپنے بندوں کے اوپر مراحت زیادہ ہو جاتی ہیں۔ سارے مہینوں میں اس نے مقرر کیا ایک مہینہ، اس مہینے میں اپنے بندوں کو میزبان بنایا۔ اچھا، آج ماہ مبارک رمضان کے پہلے دن کی صدقہ ضرور نکالیے گا، جتنا ہو سکے صدقہ نکالنا ہے، اور صحیفہ کاملہ کی 44 جو دعا ہے مولا سید سجاد کی، جسے زبور آل محمد، جسے زبور توریت موسیٰ بھی کہا جاتا ہے، زبور آل محمد بھی کہا جاتا ہے، صحیفہ کاملہ مولا سید سجاد کی جو دعائیں ہیں، ان دعاؤں میں جو 44 دعا ہے اسے بھی آج کے دن ضرور پڑھیے، کیونکہ کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے لیے کچھ اوقات اور پروردگار نے لمحات تو مقرر کیے ہیں، اور اسی طریقے سے 2 رکعت نماز جو ماہ بارک الرمضان المبارک کے پہلے دن کی نماز ہے،
آپ صبح کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، ظہرین کی نماز کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جب آپ کا دل ہو، کیونکہ یہ تو مہینہ ہی بندگی کا مہینہ ہے۔ 2 رکعت بے نماز ماہ مبارک رمضان کے پہلے دن کی ہے، صدقہ ضرور نکالیے، کیونکہ اس شک ماہ کے آغاز میں صدقہ اس لیے کیونکہ جب ہم خدا کی برکتوں اور رحمتوں میں نازل ہو رہے ہیں، اس نے گو کہ جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا ہے اور جنت کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ اور بڑی جلدی سے یہ بھی بتاتی چلی جاؤں، کیونکہ مجھے لگتا نہیں ہے کہ ہم روزانہ، چونکہ 40 منٹ آپ نے، بلکہ 40 منٹ کے اندر تو ہمیں 20 منٹس اسم اعظم کے بھی رکھنے ہیں، اور گزارش بالکل یہی ہے کہ وہ لوگ کہ جو ہمیں فیس بک کے تھرو دیکھتے ہیں، ممکن ہو سکے گا جتنا زیادہ ہم انہیں بتا سکیں تو کوشش ہوگی، کیونکہ ٹیلی فون کال لینے میں کافی مشکلات ہوتی ہیں، جی تو وہ بھی رکھیں گے بالکل تو 20 منٹ کے اندر مجھے نہیں لگتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو آ، بولنے کی توفیق عطا فرمائی ہے کہ اس کو میں سمندر کو کوزے میں بند کر سکوں۔ بس وہی بات کہ مولا کے در سے یہ مانگتے ہوئے کہ جو مولا کہتے ہیں کہ انا نقطۃ الذی تحت الباء، اور جس کے لیے اللہ کے رسول یہ کہیں کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، تو مولا ہی سے، انہی کے دربار سے بھیک مانگیں گے، کیونکہ شک اسی دربار سے نطق بھی ملتا ہے، گفتار بھی ملتی ہے اور رفتار بھی ملتی ہے۔ بے اسی شک لیے کیا میں اپنے بولنے کی سپیڈ بھی بڑھا دیتی ہوتی ہوں۔ اور جنت کے 8 دروازے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو معراج پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت کا نظارہ بھی کرایا اور جہنم کو بھی سامنے لا کر دکھایا۔ تو رسول پاک جب جبرائیل امین کے ساتھ واپس آ رہے تھے تو اس وقت پوچھا کہ جبرائیل امین نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے دیکھا، آپ نے جنت کے اور جہنم کو مشاہدہ کیا؟ کہا کہ ہاں۔ تو آپ نے ان تحریروں کو پڑھا کہ جو جنت کے دروازوں کے اوپر تحریریں تھیں؟ رسول پاک نے کہا کہ میں نے غور نہیں کہا اچھا چلو مجھے واپس لے کر چلو، تو میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ جنت کے دروازوں کے اوپر کیا کیا تحریریں لکھی ہوئی تھیں۔ آج کی حد تک بس اتنا ہی بتاؤں گی، کیونکہ وقت تو اتنی تیزی سے نکل جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا، ایسی زندگی گزر جائے گی۔ رسول صحیح بات پاک جب جنت کے پہلے دروازے کے اوپر گئے اور تو لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، اور اس کے بعد لکھا تھا کہ ہر چیز کی ایک خوبی ہوا کرتی ہے، دنیاوی زندگی کی خوبی بھی 4 چیزوں کے اندر ہے: ایک قناعت کو اختیار کرنا، ایک دل سے کینے کو دور کرنا، تیسرے حسد کو چھوڑنا، اور چوتھے علماء اور نیک لوگوں کی صحبت کو اختیار کرنا۔ یعنی کہ یہ 4 تحریریں تھیں کہ جو لکھی تھیں جنت کے پہلے دروازے کے اوپر، کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دنیا اچھے سے گزر جائے اور آخرت تو پھر ملنی ہی ملنی ہے انشاءاللہ، بے کیونکہ یہ بے جنت کے دروازے کی تحریریں ہیں کہ ایک تو خدا کی تقسیم کے اوپر قانے رہنا، یعنی قناعت اختیار کرنا، حسد کو چھوڑنا، اور اسی طریقے سے ابھی بولتے بولتے دیکھیں سامنے نیک لوگوں کی صحبت کو اختیار کرنا اور کینے کو چھوڑنا، حسد بے کو شک چھوڑنا، یہ ایسی چیزیں کہ جو انسان اپنے اندر سے ان چیزوں کو دور کر دیتا ہے تو پھر وہی افراد ہوں گے کہ جن کی دنیا بھی اچھی ہوگی اور پھر اس جنت کے انشاء دروازے سے وہ داخلے اللہ جنت ہوں گے۔ پروردگار حقیقی معنوں میں اس جمعۃ المبارک کے دن کی جتنی برکتیں ہیں، کریم مجھ سمیت، میرے اہل و عیال سمیت، میرے بچوں، میرے شوہر اور میرے تمام بزرگان اور وہ تمام افراد کہ جو دام درہم اہل بیت ٹی وی کو سپورٹ کرتے ہیں اور جو اس وقت فیس بک کے تھرو یا یوٹیوب کے تھرو ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور جب جب پروردگار اس بات کو سنا جائے، دیکھا جائے، کریم تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے، میں تیری بارگاہ میں بغیر وسیلے کے نہیں آئی ہوں، تیری بارگاہ میں جمعۃ المبارک کا وسیلہ، تیری بارگاہ میں ماہ مبارک الرمضان کا وسیلہ، کریم بے تجھے شک اپنے اسماء الحسنی کا وسیلہ، تیری بارگاہ میں تیرے محبوب اور اس کی برگزیدہ ہستیوں کا وسیلہ، یا کریم اللہ ہمارے گناہ گار ہاتھوں کو نہ دیکھنا بلکہ اپنے لطف و کرم کو دیکھنا، کریم جلد سے جلد ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما،
हमें और हमारी औलादों को, हमारे बुजुर्गों को जो इस दुनिया से जा चुके हैं, उन सबको, हम सबको ईमान के सच्चे अनुसार में शामिल फरमा। परवरदिगार इलाही ये बला, आफत, वायरस तेरे मुनकिरों के लिए होनी चाहिए, तेरे चाहने वालों के लिए नहीं होनी चाहिए। परवरदिगार बेश तुझे वास्ता अपने लुत्फ़ व करम का, करीम इस बला को, इस आफत को, जो कुछ भी है अपनी बंदगी करने वालों के सरों से टाल दे। अपने इंसानों को, तेरी मखलूक है परवरदिगार, हमें हर आफत और बला से महफूज फरमा। करीम तू समी भी है, तू बसीर भी है। और रब्बी अदखिलनी मुदखिला सिद्किन अखरिजनी मुखरिजा व सिद्किन वजली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। करीम हमें अपनी तरफ से सुल्तान नसीर, मदद अजीम अता फरमा दे, क्योंकि इलाही तू ही है जो अपने बंदों को अता करता है। और तू सर पे है, परवाह नहीं बंदे को किसी की, और कोई हाजत नहीं कि जहाँ मीर तकी मीर, जहाँ अब अब्दुल्ला हुसैन की आखिरी दुआ को ये कहते हुए, तू सर पे है, परवाह नहीं बंदे को किसी की, यानी कि खुदा अगर तू साए फगन है अपने बंदों के ऊपर, तो करीम फिर हमें तेरे सिवा किसी गैर से हाजत नहीं। बहुत शुक्रिया फराह, सलामत इलाही रहिए। तमाम फेसबुक बहुत के नाजरीन, यूट्यूब के नाजरीन और अहले बैत टीवी को जो देख रहे हैं, और परवरदिगार इस जिक्र को सिर्फ इंसान ही नहीं सुनते, बल्कि जहाँ बेशक ये जिक्र होता है तो फिर परवरदिगार की तरफ से फरिश्ते और मलाइका आते हैं कि जो इस जिक्र में शामिल होते हैं। और फिर जब वो वापस जाते हैं, जहाँ-जहाँ से जाते हैं, तो फिर वहाँ के फरिश्ते और मलाइका पूछते हैं कि तुम कहाँ से क्या-क्या कुछ लेकर आए हो और सुनकर आए हो? तो फिर वो कहते हैं कि एक जगह थी कि जहाँ पे खुदा का ज़िक्र, उसके महबूब हस्तियों का ज़िक्र, अब अब्दुल्लाह हुसैन का ज़िक्र, मौलाए मुत्तकियान का ज़िक्र, शहादा मासूमीन के का व अक़वाल हदीसें बयान हो रही थी, तो हम वहाँ से आ रहे हैं। तो वो कहते हैं इतनी खुशबू। तो फिर अब ये ज़िक्र अहले बैत टीवी के ज़रिए परवरदिगार इस प्लेटफ़ॉर्म को सलामत रखे, इस पे काम करने वाले, इसके लिए सपोर्ट करने वाले सब। करीम मैंने तुझे तेरी बारगाह में अपने से मैं सबको तेरी पनाह में दिया, जहाँ-जहाँ पर तेरे इंसान हैं। करीम हमारे साथ वो सलूक ना करना कि जिसके हम अहल हैं, बल्कि वो सलूक फरमाना कि जिसका तू अहल है। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। मेरा वक़्त तमाम हुआ, ज़िंदगी जितनी है अल्लाह ताला इसी ज़िक्र के अंदर ज़ाकिर रखे। बहुत शुक्रिया फराह, सबका बहुत इलाही बहुत शुक्रिया जो इस वक़्त मेरे बहुत साथ शुक्रिया फ़ेसबुक पे और जिस-जिस मीडिया से देख रहे हैं, सलामत रहें। बहुत शुक्रिया, आप भी सलामत रहिए, इसी तरह ज़िक्र करती रहिए अहले बैत का और पहुँचाने का सबब बनती रहिए, तौफ़ीक़ात में मज़ीद इज़ाफ़ा हो। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मोहतरमा ज़ाकिरा अहले बैत सैयदा ज़हरा ज़ैदी साहिबा थी। उन्होंने कल के दिन की दुआ, आज रात की, कल के गुस्ल का सदका, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ दुआएँ बताई हैं जो हमें पढ़नी है और इस माह में दाखिल होना है। इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे रोज़ाना, जैसे अभी उन्होंने फरमाया कि हम कोई दुआ जो डेली की दुआ है उसका तर्जुमा, और वो देखिए तर्जुमा पढ़ के ये होता है कि हमें, क्योंकि अरबी तो ज़ाहिर हम नहीं समझते, लेकिन तर्जुमा सुनने और पढ़ने से उस दुआ का सही जो मतलब है वो ज़हन में आता है और फिर थोड़ा लुत्फ़ जो है वो ज़रा ज़्यादा हो जाता है। इंशाअल्लाह हम ये लुत्फ़ हासिल करते रहेंगे। मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहब से एक गुज़ारिश करना चाहूँगी कि कल से माह मुबारक रमज़ान की पहली तारीख़ है। कल से हमारा प्रोग्राम 1:30 इंशाल्लाह राइट आफ्टर ज़ोहरैन नमाज शुरू हो जाएगा और उसके बाद फर्स्ट हमारा सेशन होगा, फर्स्ट जो हमारा पोर्शन होगा या हिस्सा होगा उसमें इसी तरह जैसे अभी है मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहिबा 20 मिनट्स 40 मिनट्स का होगा। कोशिश करेंगे कि हम आप लोग फेसबुक पे या यूट्यूब पे अपना और अपनी वालिदा का नाम भेज दीजिए। सेकंड जो 20 मिनट्स होंगे उसमें कोशिश करेंगे कि आपको मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहिबा इसमें आज़म जितने भी हम कवर कर सके डेली की बेसिस पे होगा तो हम आपको बता दिया करेंगे, लेकिन अगर हम ना बता पाएँ तो प्लीज़ आप टाइम की हमारे लिए जो शॉर्टेज होती है उसको समझिएगा इंशाल्लाह। अभी चलते हैं नेक्स्ट सेशन में, हमें आगा नुसरत बुखारी साहब ज्वाइन करेंगे, तो हमारे साथ रहिएगा। अभी छोटा सा ब्रेक के बाद वापसी इंशाल्लाह। वस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।